बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। विद अ डिफरेंट पर्सपेक्टिव इमरान ने मैंने एक बार फिर आप लोगों के साथ हाजिर। आज का रैप अप और आने वाला सेशन डिस्कस करने से पहले आई जस्ट वांट टू रिमाइंड कि वो जो एडवांस लेवल कोर्स है वो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है और अल्हम्दुलिल्लाह 2 सेशंस उसके हम कंडक्ट कर चुके हैं, जिससे मैंने बताया था कि हम जो एडवांस्ड स्ट्रेटजीज़ होती हैं या एडवांस स्टडीज़ होती हैं जिसमें फाइबोनाची रीडिंग्स इन्वॉल्व हैं, जिसमें एलिट वेव थ्योरी इन्वॉल्व है और जिसमें बहुत सारे पैटर्न्स स्पेशली जिनको हम हार्मोनिक पैटर्न्स कहते हैं वो इन्वॉल्व हैं। तो उसको इंशाल्लाह ताला हम कवर करेंगे। और अब हम इंशाल्लाह ताला जो कल आने वाला सेशन है उसमें फाइबोनाची रीडिंग्स स्टार्ट करने वाले हैं। और ज़ाहिर है फाइबोनाची रीडिंग्स बहुत सारे स्टडीज़ का या बहुत सारे एनालिसिस बेस्ड रीडिंग्स का या रीडिंग्स बेस्ड एनालिसिस का जो है वो बैकबोन समझा जाता है। तो इंशाल्लाह ताला उसको हम बहुत डिटेल में, सिर्फ ऐसा नहीं कि कल के 1.5-पौने 2 घंटे के सेशन में उसको हम लपेट के फारिग कर दें, नहीं, बहुत डिटेल में हम स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को लेके चलेंगे विद प्रैक्टिकल एग्जांपल्स, ताकि चीज़ें समझ आएँ कि कहाँ पे फाइबोनाची रीडिंग का जो स्ट्रेंथ है वो कंप्लीट हुआ, कहाँ पे रिट्रेसमेंट आया, उस रिट्रेसमेंट में कहाँ फेलियर आया, कहाँ जो है एक नया फाइबोनाची सीक्वेंस जो है स्टार्ट होते हुए नज़र आता है, एंड सो फार एंड सो फोर्थ। तो इंशाल्लाह ताला वो कल उसका हम थर्ड सेशन, वैसे तो थर्ड सेशन सैटरडे को कंडक्ट होना था, सैटरडे को कंडक्ट हुआ भी, बट ड्यू टू सम टेक्निकल इश्यूज़ मैं उस सेशन को कंप्लीट नहीं कर सका, बीच में मुझे उसको ब्रेक करना पड़ा। तो उसको मैं इंशाल्लाह ताला कल यानी कि ट्यूसडे 31 जनवरी में कंडक्ट करके उस सेशन को रिपीट भी करूँगा और पूरी तरह से इंशाल्लाह ताला कंप्लीट भी करूँगा। तो जो भी लोग इंटरेस्टेड हों वो मुझे बता सकते हैं। दूसरी बात ये कि इंशाल्लाह ताला 2 फरवरी से जो बेसिक गाइडलाइंस का जो कोर्स है उसका भी इंशाल्लाह ताला स्टार्ट हो रहा है। और उसमें अगर आप लोग इंटरेस्टेड हों रजिस्ट्रेशन के लिए, जिसमें मैं पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, साथ में ग्रोथ स्टॉक्स एंड स्पेकुलेटिव स्टॉक्स में क्या डिफरेंस है, शॉर्ट सेल, ब्लैंक सेल, लेवरेज मार्केट्स, ये सब चीज़ें क्या होती हैं, PSX के अलावा और क्या फाइनेंशियल मार्केट्स हैं जिनमें आप काम कर सकते हैं, एंड फिर उसमें क्या उसके प्रोज एंड कॉन्स हैं। तो बेसिकली अकाउंट ओपनिंग से लेके आर्बिट्रेशन तक ईच एंड एवरीथिंग इज़ इंशाल्लाह ताला कवर्ड इन दैट कोर्स। तो वो भी अगर आप में से जो भी इंटरेस्टेड हो मुझे बता दें, मेरे दिए गए व्हाट्सएप पे आप लोग मुझे वॉइस या टेक्स्ट नोट भेज के मुझसे जो है वो कांटेक्ट कर सकते हैं। आज के सेशन का अगर रैप अप करें तो मार्केट ने जो कल हमने फ्राइडे के सेशन के बाद जो एक बात डिस्कस की थी कि फ्राइडे का सेशन एडवांस्ड बेरिश डेलिब्रेशन ब्लॉक पे क्लोज़ हुआ है, तो उस क्लोजिंग के बेस पे प्लस वॉल्यूम्स का, जिस तरह मैं बार बार बता रहा हूँ कि जिस तरह से अपसाइड पे वॉल्यूम आते हैं उस तरह से फॉलिंग पीरियड में हम वॉल्यूम नहीं देखते। तो वो भी इस बात को कंफर्म कर रहा था कि इट वाज जस्ट अ करेक्टिव बाउंस अगेंस्ट द फॉल जो कि हमने 38,000 तक का देखा था, और उस करेक्टिव बाउंस का भी कंप्लीशन जो है वो अब होता हुआ हमने फ्राइडे को विटनेस किया था, जिसकी एक और झलक हमें आज के सेशन में नज़र आई। आज के सेशन में हमने स्टार्ट नेगेटिव देखा, इंडेक्स ने एक वीकर स्टार्ट लिया, लेकिन फिर उसके बाद एक बाउंस इंडेक्स में विटनेस किया गया जो कि इंडेक्स को 40,666 तक लेके गया, 40,666 तक लेके गया। और फिर उसके बाद जो है वो फॉल दोबारा से स्टार्ट हुआ और वो इंडेक्स को 39,844 तक लेके गया, क्लोजिंग 39,871 पे आई, 579 पॉइंट्स के एक नेट लॉस के साथ। वॉल्यूम्स की बात करूं तो KSE 100 इंडेक्स स्टॉक से 77.68 मिलियन शेयर्स ट्रेड होते हुए नजर आए, जो कि लास्ट 5 डेज़ के
لوئسٹ ٹوٹل پہ آج کا فگر جو ہے وہ ہم نے دیکھا, وچ فردر کنفرمز کے یہ جو ہم نے والیوم بڑھتا ہوا دیکھا تھا لاسٹ تھرسڈے, ان فیکٹ جو 234 ملین کا والیوم اس میں جنریٹ ہوا تھا, اٹ واز جسٹ اگریسو ڈسٹریبیوشن ایٹ ہائیز. اس کی میں نے مثال لاسٹ تھرسڈے بھی دی تھی کچھ اسٹاکس آئیڈینٹیفائی کر کے. آج بھی اگر آپ دیکھیں تو پچھلے ہفتے میں ہم نے چراٹ سیمنٹ, پائنیئر سیمنٹ یہ اپر لاک پہ دیکھے تھے. آج ان کی حالت دیکھ لیں اور ان کے والیومز دیکھ لیں, پلس پھر آپ او جی ڈی سی, پی پی ایل کی حالت دیکھ لیں. یہ سارے وہ اسٹاکس ہیں جن کے بارے میں بہت سارے ہو ہا اور بہت سارے لالی پاپس جو ہے وہ بانٹے جا رہے تھے. اب میری رائے یہ کہتی ہے کہ اب جو نیا نمبر ہے اس لالی پاپ میں ایگریسو ڈسٹریبیوشن جس میں ہو رہی ہے, اور جو چیز اب نظر آ رہی ہے وہ ریفائنری سیکٹر ہے, تو بچ کے رہنا چاہیے. پلس اگر آپ دیکھیں تو اوور دا ویکینڈ ہم نے ایک خبر چلتے ہوئے دیکھی تھی, لاسٹ انفیکٹ کل ہی ایک نیا بام ہمارے گورنمنٹ کی طرف سے ہمیں ملا تھا کہ پیٹرول پرائسز جو ہیں وہ بڑھی ہیں, اور اس میں بہت سارے لوگوں کا خیال یہ تھا کہ یہ ایک پازیٹیو اسٹیپ ہے ٹورڈز IMF ڈیل, اور اس کو جو ہے وہ بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ بس یہاں سے تو IMF ڈیل بھی ہو گئی, سب کچھ ہو گیا, تو مارکیٹ تو اب یہاں سے رکنے کی ہی نہیں ہے. آپ دیکھیں کہ مارکیٹ کس طرح نہ صرف رکی بلکہ لوگوں کی چیخیں بھی نکلی. اب آنے والے سیشن کو اگر ڈسکس کریں تو 39,905 کے نیچے کلوزنگ ہونا, پلس 3 انسائڈس ڈاؤن پیٹرن کے ساتھ کلوزنگ ہونا, والیومز کا لو ہونا, یہ ساری کی ساری باتیں جو ہیں وہ کنفرم کر رہی ہیں کہ جو اپ سائڈ ہم نے دیکھا تھا اٹ واز جسٹ اے کریکٹیو باؤنس, اور وہ کریکٹیو باؤنس بھی اب کمپلیٹ ہوتے ہوئے نظر آ رہا ہے. اور آنے والے سیشن میں ہم جو ڈاؤن سائڈ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں وہ 39,750 سے 39,640 تک کا دیکھ سکتے ہیں, فالوڈ بائی 39,400 یا 39,285. یاد رہے کہ 39,280 پہ اب نیکسٹ جو ہے وہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ انٹرا ڈے بیسس پہ یا شارٹ ٹرم بیسس پہ نیکسٹ کریٹیکل سپورٹ ہے, اور وہ اگر ٹوٹتی ہے تو پھر اگریسو سیلنگ پریشر مزید ٹریگر ہوتے ہوئے نظر آئے گا, اور وہ 39,980 سے 39,695 38,980 سے 38,695 تک انڈیکس کو بڑے ایزیلی ڈریگ کر سکے گا. ایک اور بات جو امپورٹنٹ ہے وہ یہ کہ کل جنوری کا مہینہ ہم کلوز ہوتے ہوئے دیکھیں گے, اور انشاءاللہ تعالی, اور بائی فار جو جنوری کا جو تقریباً ایک 16 سال کا ایک ریکارڈ تھا کہ 16 سالوں میں تقریباً شاید کوئی ایک دفعہ ہی جنوری کے مہینے میں ہم نے نیگیٹو کلوزنگ دیکھی تھی, وہ ریکارڈ جو ہے وہ فی الحال نظر آ رہا ہے کہ بریک ہوتے ہوئے ہم دیکھیں گے, کیونکہ اس وقت تک انڈیکس میں جو منتھ آن منتھ بیسس پہ جو پرفارمنس ہے وہ تقریباً کوئی 450 پوائنٹس انڈیکس نیگیٹو موو کر رہا ہے جنوری کے مہینے میں. تو اب دیکھتے ہیں کل کا سیشن جو ہے وہ کس طرح سے ہم پرفارم ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں. اپ سائڈ پہ جو ریزسٹنس نظر آ رہی ہے وہ 39,995 کی آ رہی ہے, جبکہ جو بہت اسٹرانگ ایک اور ریزسٹنس نظر آ سکتی ہے وہ 40,200 سے 280 کی آ سکتی ہے. یاد رہے کہ 40,520 پہ ہم نے ایک لاسٹ سپورٹ تھا جو پچھلے سیشن کے مطابق یا پچھلے ویک کے مطابق ایک بڑا بریک آؤٹ اس میں نظر آیا تھا 40,520 پہ. وہ اب جو ہے وہ کافی اسٹرانگ ریزسٹنس, یا اس کو کہہ سکتے ہیں کہ اگلے 1 یا 2 دن کا ہم ٹاپ اس لیول پہ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا, اپنی رائے سے پلیز ضرور آگاہ کیجیے گا. تھینک یو, اللہ حافظ.